Pakistan 23 March Poetry. Let's start. दिल से निकलेगी न मर के वतन की उल्फत, मेरी मट्टी से भी खुशबुए वफा आएगी। मेरे वतन की मट्टी नीलाम होने लगी है, बगावत इसकी सरेआम होने लगी है। बेच कोई मूसा मेरे रब के काफरों की फरौनियत आम होने लगी है। जनून से और इश्क से मिलती है आज़ादी, कुर्बानी की बाहों में मिलती है आज़ादी। मैं अपने रब से हूँ सवाली, हो कायम मेरे मुल्क में खुशहाली। जब अपना काफिला अज़्मो यकीन से निकलेगा, जहाँ से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की मट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है कि चश्मा यहीं से निकलेगा। चलता है खंजर तो चले मेरी रगों पर, खुद ही बेच के मैं कभी झुक नहीं सकता। मिटने को तो ये दुनिया भी मिट सकती है, लेकिन तारीख के औराक से मैं कभी मिट नहीं सकता। जुल्मत कदों में तू ही तो गाज़ाए सहर है, पैगामे आग ही है, नूरे दिलो नज़र है। अपने अमल से तुझको पे हम निखार देंगे, 100 बार तुझ पे अपनी हम जान वार देंगे। सर कटा देंगे हम तेरे नाम पर, तेरे अज़ाज़ पर, तेरे पैगाम पर, तेरे इकबाल पर, तेरे इनाम पर। जान लुटा देंगे हम दीने इस्लाम पर, सरज़मीने वतन सरज़मीने वतन। ये मुक़द्दस सरज़मीन अल्लाह का एहसान है, इसकी हुर्मत पर हमारी जान भी कुर्बान है। मुल्क व मिल्लत के तहफ़्फ़ुज़ को यही ऐलान है, सबसे आला सबसे पहले अपना पाकिस्तान है। गैरत कौमी से हमको काम होना चाहिए, हुब्बे पाकिस्तान को अब आम होना चाहिए। अज़मत कौमो वतन की राह ईमान पर चले, हाथ में इल्मे यकीन का जाम होना चाहिए। हर घड़ी पेशे नज़र हो उल्फत मुल्क और कौम, शौकतो शानो वतन पैगाम होना चाहिए। कसम है हमें अपने ताज़ा लहू की, कसम ज़िंदगी की, कसम आबरू की। वतन पर कभी आँच आने न देंगे, किसी को घर अपना जलाने न देंगे। वो पाकिस्तान जिसको शौकते तामीर कहते हैं, जिसे इकबाल के हम ख्वाब की ताबीर कहते हैं। जवानाने वतन के अज़्म रोशन का ये गहवारा, इसे कायद के फरमुदात की तासीर कहते हैं। मैं अपने ख्वाब से कट कर जीऊँ तो मेरे खुदा उजाड़ दे, मेरी मट्टी को दर बदर कर दे। मेरी ज़मीन मेरा आखिरी हवाला है, सो मैं रहूँ ना रहूँ इसको बराबर कर दे। हम अपनी सांसें तेरे नाम करते हैं ए वतन, हम तेरी अज़मत को सलाम करते हैं। ए वतन नाम तेरा हक़ की गवाही ठहरा, तेरी अज़मत का अलम दहर में लहराते हैं। तेरी बुनियादों में है लाखों शहीदों का लहू, हम तुझे गंजे दो आलम से गरा पाते हैं। दिए से दिया हम जलाते रहेंगे, वतन से अंधेरे मिटाते रहेंगे। जलाते रहेंगे हकीकत की राहें, ज़माने को मंज़िल दिखाते रहे। वतन की आन पे अपना लहू बखेरेंगे, हर एक जुल्म की आंधी के रुख को फेरेंगे। हर एक को चाओ बाज़ार के मुकीम को सलाम, ऐ मेरे पाक वतन तेरी सरज़मीन को सलाम। मेरी पहचान पाकिस्तान, मेरा ईमान पाकिस्तान, मेरी है आन पाकिस्तान। रहे नुसरत की मंजिल में मेरा सामान पाकिस्तान, मेरी इज़्ज़त इसी से है मेरा अरफान पाकिस्तान। गमों की भीड़ में है शाद मेरा पुरसान पाकिस्तान। यूँ राबता है अपना निगारे वतन के साथ, होता है जैसे गुल का ताल्लुक चमन के साथ। रंजीदा तुझको देखा है जब भी कभी तो मैं बल खा गया हूँ तेरी जबीं पुरशिकन के साथ। हर हाल में रहा हूँ रवां तेरे साथ, बैठा नहीं तोड़ के पाँव थकन के साथ। रखा सदा बना के तेरा प्यार हर्ज़े जान, चाहा मदाम मैंने तुझे एक लगन के साथ।
اے وطن تیری فضا کتنی بلی ہے، جنت سے بھی پیاری تیری ایک ایک گلی ہے، جنت سے کہیں بڑھ کے حسین میرا وطن ہے، ہم سر ہے فلک کی جو زمین میرا وطن ہے۔ ہم کو تو جانو دل سے اپنا وطن ہے پیارا، اچھا وہ دن ہے جو اس کی خدمت میں گزارا، کہتے ہیں ہم وطن کو آنکھوں کا اپنی تارا، وہ دین ہے ہمارا ایمان ہے ہمارا، اے مہر یہ سخن ہے دنیا میں سب نے مانا، اپنے وطن سے بہتر کوئی نہیں ٹھکانا۔ آزادی کا ہر لہجہ پیام ابدیت، محکوم کا ہر لہجہ نئی مرگے مفاجات، آزادی کا اندیشہ حقیقت پہ بھروسہ، محکوم کا اندیشہ گرفتار خرافات، محکوم کو پیروں کی کرامت پہ بھروسہ، ہے بندہ آزاد خود ایک زندہ کرامت۔ رہنماؤں کو سجا کر منزل مقصود پر ٹھوکریں کھاتا ہے تاریکی میں ملت کا جلوس، جن بہشتی مقبروں پر ہو گئے روشن چراغ، ملت بیضا یہی تھے چند گنتی کے نقوش۔ خواب سے بیدار ہوتا ہے ذرا محکوم مگر، پھر سلا دیتی ہے اس کو حکمران کی سحری، جدوے محمود کی تاثیر سے چشم ایاز، دیکھتی ہے حلقہ گردن میں ساز دلبر۔ ایک وقت تھا کہ بیدار تھا تو، ہوا کیا کہ سو گیا تو، کیا یہ تھی تیری ہمت کہ بکھر گیا تو، کہاں گیا وہ وقار کہ اجڑ گیا تو، کیا یہ تھی تیری تقدیر کہ خاک ہوا تو، اے پاک وطن کہاں گیا تو، تھی رنگینی ہی رنگینی تھا خوشبو و چراغ سے روشن تو، آج کیا ہوا کہ اندھیرا ہوا تو، ہے تیری سرزمین میں چھپے ہوئے نوجوان کہ کب آئیں گے سامنے جب بچھڑ جائے گا تو، ہے دشمنوں کی نظر کے خاک ہو تو، ہے سب ہی دشمن اپنے وطن کے، آج اجاڑ دیتے ہیں مار مار کے اپنے ہی نوجوان۔ کیا یہی ہے اس ملک کے نوجوان جو آیا تھا وجود میں لے کے بنیاد اسلام، آج ہوا کیا کہاں گیا اسلام، اے پاک سرزمین ہے تو کہاں، ہے تیرے نوجوانوں کا ضمیر کہاں، ہے تیرا وقار کہاں، کیا سب لٹا بیٹھا ہے تو، کیا آئے گا کبھی وقت دوبارہ جب بیدار ہوگا تو، یا ہوگی حاصل زنجیر غلامی جب لٹ جائے گا تو، عرش نوجوان سے ہے وقت ابھی سنبھال لے وطن تو، نہیں تو لٹ جائے گا وطن برباد و غلام ہوگا تو، ہے تیرا ماضی روشن تھے جس میں اقبال اور قائد، بس ہے ہمت کی ضرورت تلوار اٹھا تو، کامیاب ہوگا تو، نہ بچھڑے گا وطن نہ اجڑے گا وطن جب بیدار ہوگا تو۔ میرے وطن کے اداس لوگوں نہ خود کو اتنا حقیر سمجھو کہ کوئی تم سے حساب مانگے، نہ خود کو اتنا قلیل سمجھو کہ کوئی اٹھ کر کہے یہ تم سے، وفائیں اپنی ہمیں لٹا دو وطن یہ اپنا ہمیں تھما دو، اٹھو اور اٹھ کر بتا دو ان کو کہ ہم ہیں اہل ایمان، نہ ہم میں کوئی صنم کدا ہے، ہمارے دل میں بس ایک خدا ہے، جھکے سروں کو اٹھا کر دیکھو قدم کو آگے بڑھا کر دیکھو، ہے ایک طاقت تمہارے سر پر قدم قدم پر جو ساتھ دے گی، اگر گرے گی تو سنبھال لے گی، میرے وطن کے اداس لوگوں اٹھو چلو اور وطن سنبھالو۔